خابل پکې سدي وینډوز ډیفندر دلته موږ سره کمانډ دی وینډوز ډیفندر سٹارټ کنټرول پینل کې موږ سره کمانډ دی وینډوز ډیفندر ښکاري تاسو ته وینډوز ډیفندر ټیک شو وینډوز ډیفند څه دی ډیفند انګلیش کې دفاع پیژنې کوي چې کوم نه کوي بالکل وایي شرمېږه مخه او مې یریږه لکه دفاع یا وینډوز ډیفندر ٹھیک شو وینډوز ډیفندر د سره پر استعماليږي زموږ دی وینډو رسور کوي سکیورټي ور کوي څنګه سکیورټي ور کوي لکه مثلا بعض اوقات موږ چې کله انټرنیټ استعمالو نو د انټرنیټ مختلف قسم وایرس زموږ وینډو ته راځي کنه راځي اوس موږ سره انټي وایرس نشته دی نو زه غواړم چې په دې وینډو کې لکه دا وینډوز ډیفندر داسې کار کوي لکه دا د انټي وایرس شاته کار کوي د څه کار کوي د انټي وایرس کار کوي ګورئ تاسو وګورئ Zarazama, with Windows Defender anti-spyware software can help protect your computer against spyware and other potentially unwanted software. لکه دا spyware یو خاص کې یو سافټویر دی چې کوم انټرنیټ کې په دې انټرنیټ کې مختلف سافټویر وي صحیح شو په انټرنیټ کې موږ سره مختلف قسم سافټویر وي چې هغه سافټویر کې وایرس وي ټیک شو اوس دغه وایرسونه دفاع کولو د لپاره موږ چې کوم کمانډ یوز کوو هغه ته ویل شي سو وینډوز ډیفندر ٹھیک شو زرا زه په دې باندې سمپل کار کوم دا زموږ کمپیوټر څخه کوي سکین کوي او دا کوم وایرس چې راځي د انټرنیټ نه نو د دې موږ سره کوي پروټیکشن را کوي کچره موږ سره انټي وایرس انسټال نه وینو دا کار کوي ښا ګورو تا یاد وې دا سکار کوي وینډو ډیفندر زموږ وینډو ته دفاع ور کوي په دفاع خو به نه پروټیکشن سکیورټي ور کوي سکیورټي د وایرسونه خو د کوم وایرسونه د انټرنیټ وایرسونه سمپل راځم کنټرول پینل ته د دې لیکلي دي سو وینډوز ډیفندر په دې په کلیک کړئ دا کلوز دا وګورئ تاسو فول سکرین کم کنه همدغه شان صحیح دی دا صحیح ها پہله بتاو څه کوي لاست سکین ناٹ اویلیبل راو شودلتا دا ګټ کاری کنه یا ساتي کله چې تاسو دا وینډوز ډیفندر یوز کوئ نو موږ دا خبره کوو کنه چې دا به موږ د انټرنیټ چې کوم लाइट लगो लगा ये मेरे हां तराजू से द विंडोज डिफेंडर था ठीक शो कने चिता सर इंटरनेट मौजूद हुई पहले बमंगा द विंडोज डिफेंडर से को अपडेट कोगा सबको अपडेट को पे नहीं लगा मसलन दा से रजिस्ट्रेशन शान को दे करे चमंगा ये एंटीवायरस इंस्टॉल को आगा मंगा अपडेट को पर इंटरनेट बानी अपडेट को दागे न पास एंटीवायरस से कोई कार की सिंपल राजू दा बसंग अपडेट को ला बसले तो दा रे हेल्प पसी यो ऑप्शन दे दा हेल्प ऑप्शन पदी बात पर क्लिक कई और दे तरीके दी दिसो चेक फॉर अपडेट कर दोस्ता खुदा अली अपडेट की जिक्र तास तरह इंटरनेट से भी मौजूद हुई सिंपल राजम दे बांधे क्लिक और दा गोरसे की चेक फॉर अपडेट गोर दावा अपडेशन कई कि देश ही कले चिता सो विंडोज डिफेंडर बाने क्लिक कई लगादा हम बार बार कोम दी दो जब मुक्तदा मैसेज न आ गई तस तो डायरेक्ट राशि चित्ता अपडेट करो वाले जो तुम चीज डायरेक्ट अपडेट का हां एक्शन सेंटर के ना विंडोज डिफेंडर की कंट्रोल पैनल विंडोज डिफेंडर फुल कमांड एक्शन सेंटर है ना तो मैसेज न वर्क कम जाएगी एक्शन सेंटर दसो दीदी सिंगल है कम ना आगा दे एंटीवायरस आगा वर्क की एंटीवायरस फादी तबलिक शांति वे टू हाँ दागोरे दबा सिंपल अपडेट शी दागने पास पे मुं कंप्यूटर से को स्कैन को इंटरनेट ना अपडेट की बिया रिजल्ट न वर्क की करना दागोरे सुई प्रोटेक्शन अगेंस्ट स्पाइवेयर एंड पोटेंशियली अनवांटेड सॉफ्टवेयर कार दाव सकाना सही दा दा वायरस ना प्रोटेक्शन तासु दरकई दागोरे दास शो अपडेट शो सही शो दा सम अपडेट शो दिने पास बराशु सरता स्कैन दा कार दावस्ता सिंपल स्कैन योर कंप्यूटर सिंपल दे बाने क्लिक दादा सासु कंप्यूटर से कई स्कैन कई पदी के मुंह सरा दो किस्म स्कैन दे दो ने बल्कि दरे किस्म रे यो क्विक स्कैन देता सो गोरे दासम क्विक स्कैन सेलेक्ट देता सो गोरे दासम दा कंप्यूटर से कई स्कैन कई यस राजे और अकारी करना टोल कंप्यूटर जमुंगा स्कैन कई क्विक सिंपल राजम दे बाने क्लिक दंत मुसरे दी गोरे दा स्कैन रवान दे सिंपल दास कोमा कंप्लीट कैंसिल कोमा राजम जरूरत है चेहरा क्विक स्कैन को क्विक मतलब दारे पति से सरबस्ता दा कंप्यूटर से की स्कैन की कारी करना जरूरत है ना
क्विक म स्कैन कवा जो टेम चे फुल स्कैन नो फुल स्कैन बेले पमाजा स्कैन की तासु कर kana पहले जे बदु टेमु शुरू दी त पर सीधे ले होस्ट कम ने पमाजा जमंगा दा कंप्यूटर से कई स्कैन कई वापस कैंसिल राजुबल मुसरे दे कस्टम स्कैन कस्टम मतलब दा पखपल खवा बांधी तासु यो स्कैन कवई लगदा को क्विक स्कैन फुल कंप्यूटर जो टेम चेरा सेलेक्ट आ ड्राइव मा सर यूएसबी द जोम कि यूएसबी पे स्कैन कवर वाडमा या दा डी ड्राइव राता स्कैन का या राता दा जी ड्राइव चिकम यो ड्राइव जो तन कि दा डी ड्राइव राता स्कैन का सिंपल दाव तो सेलेक्ट के दीजिए ना अदिन पास ओके अदिन शी सर स्कैन नाउ नो तासु को दत्ता स्कम जो सर ता स्कैन कई सिर्फ आगा डी ड्राइव दत्ता स्कैन कई सही शो अंदा शानदार तबा आगा सेलेक्टेड ड्राइव स्कैन कवले शी या टूल कंप्यूटर पदे बांधे स्कैन कवले शी क्लियर सिंपल राजू कैंसिल अगर पास ओके दाव जमुगा विंडोज डिफेंडर